अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंसान का सबसे बड़ा खौफ कि लोग क्या कहेंगे। बहुत से मौक़ों पर हमें यही चीज़ सताती है। हम अपनी ज़िंदगी का कोई भी अहम फ़ैसला, अहम काम करने लगें तो हमें ये परेशानी होती है कि लोग क्या कहेंगे। ये काम ऐसे कर लें, ये काम ऐसे करना चाहिए। किसी की सोच कुछ होती है, किसी की सोच कुछ। इंसान कश्मकश और बहुत सी आरा में उलझा रहता है और वो अपने फैसले अक्सर औकात उस तरह से नहीं कर सकता जैसे वो वाकई ही चाहता है या सोचता है। खास तौर पर वो फैसले जहां पर दुनिया और दीन को लेकर इंसान उलझ जाता है। वो बहुत सी चीज़ें वैसे नहीं करना चाहता जैसे दुनिया में हो रही होती हैं। चाहता है कि अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक करे, वो चीज़ें वैसी ही हों। लेकिन उसका सबसे बड़ा खौफ जो उसे वो काम करने से रोकता है वो क्या है कि लोग क्या कहेंगे। इर्द गिर्द का प्रेशर, घर वालों का प्रेशर, रिश्तेदारियाँ, क्योंकि हर इंसान की सोच मुख्तलिफ होती है। ज़रूरी नहीं कि एक इंसान एक वक्त पर बदल रहा है तो बाकी भी सब उसके साथ उसी तरह बदल जाएं। तो देखिए, अल्लाह ताला ने हमें हर चीज़ का असूल और तरीका बता दिया है। बेशक हमें अपनी रिश्तेदारियों में नरमियाँ करनी है, अपनी रिश्तेदारियाँ अच्छी तरीके से निभानी है, अपनों का ख्याल रखना है। लेकिन एक बात हम सबको ज़हन में डाल लेनी चाहिए कि हमें पैदा करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। उसने हमें अपने लिए पैदा किया है, हम उसके ताबे हैं और उसका हुक्म बजा लाना हम पर फ़र्ज़ है। और हमने जान अल्लाह ताला को देनी है। आगे जाके हम हर चीज़ के लिए जवाब दें अल्लाह ताला को हैं। इसलिए दुनिया में भी जब आप रिश्ते निभाएं, अपने मामलात करें, तो जब अल्लाह की खातिर होंगे उसमें भी आप उसका हुक्म बजा लाएंगे तो बहुत सी आसानियां हो जाएंगी। लेकिन फिर भी दुनिया में रहते हुए ये इतना आसान नहीं होता। सब कुछ स्मूथ नहीं हो सकता कि हम कुछ भी करें, कोई भी फैसला करें और हमें कोई इख्तलाफ ना देखना पड़े। लेकिन ख़ास तौर पर जब आप ये स्टैंड लें या ये फैसले करें कि हमें ये काम अल्लाह की रज़ा के लिए करना है, तो उस पर फिर कोई भी कुछ कहे, वहाँ पर हमें डरना नहीं है। इसका हुक्म तो माँ बाप के लिए भी नहीं है कि अगर अल्लाह ताला का हुक्म बजा लाने से आपको माँ बाप भी रोकें तो वहाँ पर उनकी भी नहीं सुननी। जब हमारे दिल में ये ईमान होगा कि हमें कोई कुछ दे नहीं सकता, हमसे कोई कुछ ले नहीं सकता, हमारा नफ़ा नुकसान, ज़िंदगी मौत, रिज़्क, हर चीज़ जब अल्लाह ताला के हाथ में है, देने वाला करने वाला वो है, तो इंसानों से किस बात का खौफ है। हाँ, ये खौफ हो सकता है कि हमें अपनों की नाराज़गियाँ बर्दाश्त करनी पड़ें, तल्ख़ रवैये देखने पड़ें। हमें उस टाइम पे शायद हमारे अपने समझे ना, जितने भी करीबी हों। इवन ऐसे मौक़ों पर माँ बाप, बहन, भाई और आपके करीब तरीन रिश्ते भी नहीं समझते, तो वो दुख और तकलीफ ज़रूर बर्दाश्त करनी पड़ेगी, क्योंकि इंसान हैं, हम उनसे बहुत करीब होते हैं। हम उनकी नाराज़गियाँ हमें इफ़ेक्ट करती हैं, हमें दुखी करती हैं। लेकिन अल्लाह की खातिर ये दुख भी बर्दाश्त करेंगे तो बाद में लोग भी समझ जाएंगे, दुनिया में भी आसानी होगी। तो जब अल्लाह की रज़ा के लिए करेंगे तो आखिरत तो बेहतरीन होगी। और ये चीज़ तो वाज़ेह है, जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुताला करते हैं तो क्या उनके साथ ये सब कुछ नहीं हुआ। और जब भी अल्लाह ताला के रास्ते पर कोई चला है तो मुश्किलात तो आएंगी, अल्लाह ताला आजमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके पूरे ख़ानदान की मुखालफत का सामना था। बहुत सी तकलीफ उन्होंने बर्दाश्त की, बहुत से दुख दिए गए। हम तो जिस दौर में हैं वहाँ पर वो तकलीफ और वो दुख और वो मुजालिम तो नहीं ढाए जाते, जान माल को खतरे तो नहीं होते। लेकिन फिर भी हम वो एक अलग मुआशरा होते हुए भी, मुसलमान होते हुए भी, नए ईमान तो नहीं लाने वाले, मुसलमान होते हुए भी हम अल्लाह ताला के हुक्म को बजा नहीं ला पाते, अपनी जिंदगियां उसके हुक्म के मुताबिक नहीं गुजारते, सिर्फ इसी खौफ से कि लोग क्या कहेंगे। तो लोगों का डर अपने दिल से निकाल दीजिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम मुझसे डरोगे, अगर तुम अल्लाह से डरते हो तो कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और अल्लाह से डरते रहो, यकीनन वही सुनने और सब जानने वाला है।
اور آج کل بھی ایسے بہت سے مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں کہ جب بھی کوئی اسلام کی طرف پریکٹیکل سٹیپ لیتا ہے، حیرت اس بات کی ہے کہ سب وہ چیزیں جانتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، کوئی بھی ایسا نہیں کہتا کہ یہ غلط ہے، کیونکہ مسلمان ہوتے ہوئے اللہ اور نبی کی بات کو تو ہم جھٹلا نہیں سکتے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں ایک خوف سب کے دل میں نظر آتا ہے، ایک عجیب سی کیفیت ہوتی ہے کہ کہیں یہ دین کی طرف زیادہ نہ چلے جائیں، ایکسٹریم پہ نہ چلے جائیں، کہ وہ اس عام زندگی سے ہٹ جائیں گے، کیونکہ ہم اس چیز کو ایک عجیب چیز سمجھتے ہیں، ویئرڈ سمجھتے ہیں، ان دونوں چیزوں کو الگ کر دیا ہے، چیز ہے اور وہ ڈفرینٹ چیز ہے، ہم دین اور دنیا کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتے، کیونکہ لوگوں کا گھلنا ملنا کم ہو جائے گا، ہنسی مذاق کم ہو جائے گا، پہناوے بدل جائیں گے، بہت سی بہنیں پردہ کرنا چاہتی ہیں اور وہ پردہ نہیں کر پاتی پوری طرح سے، کہیں نہ کہیں گھر والوں کی طرف سے پریشر ہوتا ہے، کہیں سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے، کچھ لوگ اگر اپنی شادیاں اسلام کے مطابق کرنا چاہیں، وہاں پر بھی پیئر پریشر ہے، وہاں پر بھی فیملیز کا پریشر ہے، ہر کسی کی اپنی خواہشات، اپنی خوشی کے اظہار کرنے کے طریقوں کو ہم نے رائج کر دیا ہے، لیکن ان سب میں کہیں نہ کہیں سکون پھر بھی نہیں ہے۔ جب ہم یہ سوچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا وہ کر کے وقتی طور پر بعد میں ہم سکون میں ہوتے ہیں، کتنی دیر کی خوشی ہمیں حاصل ہو جاتی ہے، وہ دائمی خوشی نہیں ہوتی۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے اپنے لیے بھی اور سب کے لیے، سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ جب ہمیں سمجھ آیا ہے تو فوراً دوسروں کو بھی آئے گا، ہو سکتا ہے ہر کسی کا اپنا اپنا ٹائم ہو، وقت کے ساتھ سب سمجھ بھی جائیں، لیکن آپ کو اپنا سٹیپ ضرور لینا ہے۔ جب آپ کو محسوس ہو تو آپ نے لوگوں کا خوف اپنے دل میں نہیں رکھنا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، اور تم لوگوں سے ڈرتے ہو، جبکہ اس بات پر اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ حقدار ہے کہ تم اس سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، جو ہر چیز نوازنے والا ہے، ہر چیز کا مالک ہے۔ سب سے زیادہ حقدار وہ ہے کہ ہم اس سے ڈریں۔ لوگوں کا ڈر ہو کیوں ہو ہمیں، اس لیے ضروری نہیں کہ ہمیں واقعی ہی لوگوں سے کچھ لینے کا ڈر ہو، ہم لوگوں سے کوئی امیدیں یا لالچ رکھتے ہوں، لیکن ہاں اپنے پیاروں کی ناراضگی تلخی کا ڈر ضرور ہوتا ہے، اور وہ وقتی طور پر بہت تکلیف دہ چیز بھی ہوتی ہے، لیکن اللہ کی رضا کے لیے آپ نے خود کو مضبوط کرنا ہے۔ ہمیں جب لگے کہ نہیں، اس وقت جب ہم مضبوط ہو جائیں گے تو یقین کریے بعد میں آنے والی زندگی میں جو اثرات نظر آتے ہیں، جو آپ کی زندگیوں میں سکون اور بہتری نظر آتی ہے، آپ کی اولاد کے ذریعے آپ کو وہ سکون ملتا ہے، تو اس وقت مخالفت کرنے والے بھی اس چیز پہ اگری ہو جاتے ہیں۔ تو کسی بھی کام میں کامیاب ہونے کے لیے انسان کو بہت سٹیپ لینے پڑتے ہیں، اس لیے جب انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے تو وہ کسی اور چیز سے نہیں ڈرتا، اور جب وہ دنیا کا یا دوسروں کا خوف اپنے دل میں ڈال لیتا ہے تو وہ انہی چیزوں کا محتاج ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس لیے خود کو دنیا اور دنیا والوں کے خوف سے آزاد کیجیے، اپنی نیت ٹھیک رکھیے۔ جب آپ اپنے فیصلے اس اطمینان سے کریں گے کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں تو آپ کے دل میں ملال نہیں ہوگا۔ اس لیے صرف اللہ تعالیٰ سے ڈریے، اپنے فیصلے، اپنی زندگیاں اللہ تعالیٰ کے مطابق گزارنے کی کوشش کیجیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانیاں کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بتانے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔